अम्मा बाद औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे मोहतरम जनाब राना शाहिद साहब डिवीज़न डायरेक्टर और मेरे बहुत सारे और भी लोग यहाँ बैठे हुए हैं, किसका नाम लूँ, लेकिन अभी एक टीचर ने जो कुछ कहा मैं समझता हूँ कुछ ज़्यादा कह गई। मैं हकीकतन ये समझता हूँ कि जैसे बीच में कहा गया, और मैं अक्सर लोगों को ये कहता हूँ कि किसी ने हज़रत शाह अब्दुल कादिर जिलानी से पूछा कितने बड़ा नाम है, आपकी ज़िंदगी का निचोड़ क्या है। अब इतने बड़े बुज़ुर्ग से शायद वो कहते हैं रात की तहज्जुद, चिल्ले, इबादत, रोज़ा रखना। उन्होंने कहा मेरी ज़िंदगी का जो निचोड़ है वो दो बातों पर है। एक, भूखे को खाना खिलाना, और मेरा बस चले तो मैं तमाम दुनिया को खाना ही खिलाया करूँ। और दूसरा, हुस्न इखलाक। आप ये देखें कि इतने बड़े बुज़ुर्ग, आप किसी भी बुज़ुर्ग को उठा के देख लें, आप अपने हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से शुरू कर लें, कोई मुसलमान तलवार से नहीं हुआ, कोई मुसलमान बना तो वो दुआ पढ़ ले तो सारी दुनिया मुसलमान होती, लेकिन उन्होंने अपना किरदार इस काबिल किया कि बूढ़ी औरत कूड़ा फेंक रही होती थी, जब नहीं फेंका तो जाके हाल पूछा तो बूढ़ी परेशान हो गई और मुसलमान हो गई। मैंने ज़िंदगी में एक चीज़ सीख ली है, हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का कौल है, और मैंने इसको अपनी ज़िंदगी में 3-4 कौल है जो मैं ज़िंदगी में बड़ा कामयाब हुआ। कामयाब कहना चाहिए या नहीं कहना चाहिए, लेकिन अल्लाह का मेरे में बहुत करम है। पहला यह है कि लोगों की उम्मीदों का तुमसे वाबस्ता होना। ये हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का कौल है कि लोगों की उम्मीदों का तुमसे वाबस्ता होना अल्लाह की बहुत बड़ी नेमत है। जब मैं कभी कभी घबरा जाता हूँ, इंसान हूँ, ज़ाहिर है फरिश्ता नहीं हूँ या कोई बहुत दूसरी चीज़ नहीं हूँ, कोई बहुत बड़ा बुज़ुर्ग नहीं हूँ, पीर नहीं हूँ, इंसान हूँ, और जब मैं लोगों की खिदमत करता हूँ थक भी जाता हूँ, तो फिर मैं इसको फिर पकड़ता हूँ कि अल्लाह की नेमत है लोगों का तुमसे उम्मीदें वाबस्ता करना। फिर मैं इस पर शुरू हो जाता हूँ। दूसरा, कुछ अरसे से जब मुझे कोरोना हुआ, बाकी कोरोना से मैं डरता शरता कोई नहीं, वो बात वो इस्लाम और मुसलमान वाली नहीं है। मेरा स्कूल ऑफ थाट बिल्कुल मुख्तलिफ है। मास्क मैं नहीं पहनता, उसकी वजह थोड़ा सा मैं इस पर भी आऊँगा बाद में कि कोरोना बड़े आदमियों की बीमारी है, गरीब की बीमारी है ही नहीं। मेरा जो इस टीवी पे जितने मुज़ाकरे हुए, मनाजरे हुए, जग में खिताब किया, मेरा स्कूल ऑफ थाट सारे पाकिस्तान से मुख्तलिफ था। इस मुल्क में 3.5 लाख बच्चा हर साल डायरिया और नमूनिया से 4 से 5 दिन के अंदर अंदर मर जाता है। हमने कभी आज तक नहीं सोचा कि वो जो 3.5 लाख बच्चा है जिसे हम बचा सकते हैं, उसको बचाने की कोशिश नहीं की। लेकिन जब ये वायरस वज़ीर आज़म हाउस में पहुंच गया, आर्मी चीफ के पास पहुंच गया, वज़ीरों के पास पहुंच गया, ये 74 साल में पहला वायरस है जिसने बड़े आदमी को टच किया, तो फिर उनको एहसास हुआ कि बेड़ा गर्क कर दिया मुल्क की इकॉनमी का, सब कुछ तबाह कर दिया। उस 3.5 लाख बच्चे का कौन जवाब देगा जो हर साल मरता है। आपके 25,000 बंदे नहीं मरे पूरे साल में, और आपने पूरे मुल्क का बेड़ा गर्क करके रख दिया। मैं हुकूमत की बात नहीं कर रहा, मैं एक पॉलिसी की बात कर रहा हूँ। मैं यहाँ हुकूमत को या खुदा ना खास्ता किसी को क्रिटिसाइज नहीं कर रहा। मैं तो सवाल ये कि वो जो 3.5 लाख बच्चा है उसका जवाब कौन देगा। मुझे और आपको देना पड़ेगा, क़यामत के रोज़ ऐसा नहीं होगा, इनको भी देना पड़ेगा। इस मुल्क में 4 लाख आदमी हार्ट अटैक और दिल की बीमारियों से खड़े खड़े मर जाते हैं, उनके दवाई के पैसे नहीं होते। मैं कहता हूँ यार उसको भी डिस्कस करते हैं हम बैठ के। इस मुल्क में 2.25 करोड़ अफराद हेपेटाइटिस बी और सी का शिकार हैं, जो कि बचाया जा सकता है। मेरा स्कूल ऑफ थाट है, उस पर काम क्यों नहीं करते हैं। इस मुल्क में 1 लाख औरत ज़चकी के दौरान, यानी इमेजिन करें यार, डिलीवरी में औरत मर जाए। ये बाहर कोई इस तरह का कंसेप्ट हो ही नहीं सकता कि डिलीवरी में, ये तो नॉर्मल प्रोसेस है, फिर भी 1 लाख औरत मरती है। हमने उसको बचाने की कभी कोशिश की ही नहीं। इसलिए कोरोना मुझे हो गया, वैक्सीन मैंने करा ली, अगर फिर भी मेरी किस्मत में कोरोना से मरना लिखा है तो वो आपको एक मज़े की बात बताऊँ कि इस मुल्क में 2019 में अमेरिका की रिपोर्ट है, हम क्योंकि अमेरिका को खुदा समझते हैं ना, उनकी रिपोर्ट है कि पाकिस्तान में 2019 में 75,000 अफराद इन्फ्लुएंजा से मरे थे।
75,000 افراد اور کورونا سے 25,000 چلو 50,000 ہو گئے ہوں گے، میں ڈبل فگر دے رہا ہوں، 60 ہو گئے ہوں گے. ہم نے اس 75,000 کو اس لیے ڈسکس نہیں کیا کہ وہ غریب کا بچہ مرا تھا، غریب کا آدمی مرا تھا. بہرحال یہ ایک علیحدہ ٹاپک تھا. باقی یہ کہ میں وہ حضرت علی کی کال کو پھر آتا ہوں واپس. دوسرا میں ہم یہاں جتنے لوگ بیٹھے ہیں صرف ایک سوچ لیں کہ وہ بھی ایک اور بڑی خوبصورت بات کرتے تھے کہ موت کو یاد کرو لیکن موت کی تمنا نہ کرو. میں جب صبح اٹھتا ہوں یقین کریں میں یہ سوچ کے اٹھتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ نے جتنا موقع دے دیا ہے اس کو استعمال کر لو. کچھ پتہ نہیں موت کس ٹائم آ جائے، لیکن تمنا کریں، یاد کریں، تمنا نہ کریں. یہ منع فرمایا گیا ہے. اس کا فائدہ کیا ہوتا ہے؟ میں انسان ہوں، میں بشر ہوں، میں غلطیاں کرتا ہوں، غلطیاں کرنے لگتا ہوں، پھر ایک دم خیال آتا ہے یار جمال ناصر. اس لیے میں آج آپ کو ایک عجیب سی بات اور کہنے لگا ہوں کہ میں نے دولت کو کمانے کی لکیر کھینچ دی. یہ میں یہ شاید باتیں نہ کرتا، آج پتہ نہیں آیا ہوں، پھر پتہ نہیں کتنے سالوں بعد آؤں گا. یہ بھی میڈم نے اتنی محبت سے اور خاص طور پہ کیونکہ یہ جا رہی تھی تو میرا فرض تھا کہ میں ان کو اچھی اس سے رخصت کروں. تو میں نے کمانے کی لائن کھینچ دی اس لیے کہ جب میں نے زندگی بہت محنت کی. میری ماں نے ٹاٹ سے، میں نے پہلے ہی بتایا تھا کہ میری ماں نے ہمیں ٹاٹ سے پڑھایا، لنڈے کے کپڑے پہنائے، ایک وقت کا کھانا کھلایا، لیکن ہمیں پڑھا کے میری ماں نے یہاں تک پہنچا دیا. بتانے کا مقصد یہ کہ اب جب میں کھانے لگتا ہوں تو پتہ چلتا ہے یورک ایسڈ بڑھ گیا. چلو بھائی گوشت نہیں کھانا. اچھا جی کولیسٹرول بڑھا ہوا ہے، گھی اور تیل کی چیزیں نہیں کھانی. اچھا بھائی جس چیز پہ ہاتھ لگاؤ شوگر باڈر لائن ہونے لگی ہے. اچھا بھائی روک دو. جب آپ نے کھانی 2 روٹی ہے، جب آپ نے کھانا ہی 2 روٹی ہے پھر اس کے لیے کما رہے ہیں. کیونکہ اب جو حساب ہونا ہے میرا وہ اللہ کے گھر جب میں جاؤں گا وہ میرے اعمال کا حساب ہونا ہے. میں نے اتنا چھوڑ دیا ہے کہ میرے گھر والے بھوکے نہیں مریں گے، لیکن اس کے بعد میں کہیں تو لائن کھینچ دوں. میں نے اپنی زندگی اب صرف اور صرف، سچی بات ہے، میں نے لوگوں کے لیے وقف کر دی ہے. اور میں یہ بھی نہیں کہتا کہ کام نہیں کرنا، کام کرنا ہے، لیکن اس کے لیے اپنی زندگی کو خراب نہ کر لیں، لوگوں کی خدمت کریں. اور میں سچی بات ہے میڈم نرجس کو اور میڈم یاسمین کو کہہ رہا تھا کہ اگر آپ نے، مجھے نہیں پتا، بہت اچھا کام کیا، کوئی شک نہیں، لیکن یہ جو ہزاروں سال کی عبادت ہے نا، اگر ہزاروں سال کی عبادت پہ بخشا جانا تھا تو ابلیس سے بڑی عبادت کسی کی نہیں تھی. اور اگر ہزاروں سال کی عبادت ہی کرائیٹیریا تھی تو اصحاب کہف کا کتا جو ہے قیامت کے روز ایک انسان کی صورت میں جنت میں جائے گا. کتا قرآن میں ذکر آ گیا، کیوں آ گیا؟ کہ وہ اچھے لوگوں کے ساتھ اٹھتا بیٹھتا تھا. تو بات یہ ہے کہ ہم سب اپنے اچھے کام کریں. اور تعلیم، میڈم نرجس زیدی قسم خدا کی بہت بڑا اثاثہ ہے. ایک بچی کو بھی اگر اس یہاں بناویں ایک معاشرہ بنتا ہے. مجھے یاد ہے میڈم میں نے ایک بچی کو زکوٰۃ پہ پڑھوایا، اور ایسی بچی کو زکوٰۃ پہ پڑھایا. میں معافی چاہتا ہوں تھوڑی سی میری تقریر کیونکہ تھوڑی سی پریکٹیکل ہے، لمبی ہو جائے کہ معافی چاہتا ہوں. ایک لڑکی میں نے ایسی پڑھائی، میری والدہ بڑی سوشل تھی، بلکہ انہوں نے پڑھائی، میں نے اس کو آگے تکمیل کی. وہ بچی کسی دور میں چاندی کے جوتے پہنا کرتی تھی. یہ عالم تھا اس کی دولت کا، ان کے گھر والوں کا، لیکن دولت بڑی بے وفا چیز ہے. تو ایک ٹائم ایسا آیا کہ وہ زکوٰۃ پہ آ گئے. یہ بھی اللہ کا نظام ہے. لیکن میری والدہ نے اس کو پڑھانا شروع کیا، میں نے اس کو مکمل ماسٹر کروایا. پھر ایک یونیورسٹی میں نام نہیں لوں گا، جاب آ گئی، وہاں کافی جاب تھی، بچی لائق تھی، 2 سیٹیں تھیں. میں وائس ریکٹر کو خود ملا جا رہا. میں نے کہا سر یہ بچی زکوٰۃ پہ پڑھی ہے، اگر آپ اس کو میرٹ پہ کر دیں گے، میں نے یہ نہیں کہا آؤٹ آف میرٹ کریں، میں نے کہا اگر میرٹ پہ کر دیں گے تو اس کا خاندان بن جائے گا. اور ریکٹر بھی بہت بڑے آدمی ہیں، حیات ہیں ابھی، میرے ابا کے دوستوں میں سے میری بھی بڑی قدر کرتے ہیں. انہوں نے اس لڑکی کو سلیکٹ کر لیا. وہ لڑکی آج ایک بہت بڑی یونیورسٹی میں ڈپٹی رجسٹرار ہے. پھر وہ لڑکی مجھے نہیں ملی، اس نے مجھے شادی میں بھی نہیں بلایا. مزے کی بات کی اپنی، کوئی بات نہیں، میں نے تو اپنا ایک پودا لگانا تھا، لگا دیا. ایک دن میں صفا مال پہ تھا، میری خوشی کی انتہا دیکھے میں. تو وہ خاتون اپنے 2 بچوں کے ساتھ صفا مال میں شاپنگ کر رہی. وہ آئی، اس کا میاں آیا، سلام کیا اور کہا کہ میں تو سر آپ سے ملنا چاہتا تھا، یہ پتہ نہیں کیوں نہیں ملنے دیتی. بہرحال مجھے اتنی خوشی ہوئی کہ وہ جو زکوٰۃ پہ پلی تھی وہ صفا مال میں شاپنگ کر رہی تھی، لیکن اب پورا خاندان بن گیا. ہمیں بچیوں پہ توجہ دینی چاہیے، اور آج کی بچیاں تو یقین کریں بہت اچھی ہیں. ہم تھوڑی سی ان کو کریں پالش تو یہ بہت
फ्लरिश करती हैं। और ये जो डॉल वाली बात थी, मैं इससे बिल्कुल इत्तेफाक नहीं करता। पैना डॉल नहीं, मेरी तो अभी भी बेटी सामने आती है तो मैं यकीन करें उसको यही कहता हूँ, मेरा नवासी जब मेरा दामाद आता है, मेरे तो माशाल्लाह दोनों नवासी भी हो गए, तो मैं कहता हूँ यार ये जो है ना, जब कुछ करने की कोशिश करते हैं मेरी बच्ची के साथ, मैं क्या, अगर मैं तुम्हारी बेटी है जो मेरी नवासी इसके साथ कुछ करूँ तो तकलीफ होगी कि नहीं होगी। मैंने कहा ये मेरी बेटी भी अभी कोई छोटी सी लाइबा है और छोटा सा मुर्तज़ा है, इसलिए हमें बच्चियों को ये जो कर रहे हैं। और मैडम कहाँ आपने एक ख्वाहिश का इज़हार किया, चली गई, वो 6 जहेज़ है जो आपने वादा किया मैं दे रहा हूँ, राना साहब आप इसको प्रोसेस करा दीजिएगा, ये दे देते हैं, उन्होंने वादा किया हुआ। बाकी मैं मैडम आपको भी रिक्वेस्ट कर रहा हूँ, आप वैसे कभी कहती नहीं मुझे, लेकिन तालीम में ना अगर आप समझें, किसी को पढ़ाई के खर्चे की ज़रूरत है, मेरी आधी लेबॉर्ट्री पढ़ रही है इस वक्त, मैं अल्लामा इकबाल यूनिवर्सिटी और जो भी कर सकता हूँ हेल्प करता हूँ, तो आप उसमें मुझे ज़रूर अपना हिस्सा बनाएँ, बिला तकल्लुफ़ भेजें। आप समझें किसी की फ़ीस का, क्यों मैडम यही काम आना है। बहरहाल अल्लाह ताला खुश रखे और मैडम यास्मीन को भी खुश रखे। मैडम वो हमने 6 वाला जहाज आपका ऐलान कर दिया कि मिल जाएगा आपके जाने के बाद, ठीक है। तो बहरहाल अल्लाह आपने बड़ा अच्छा वक्त गुजारा और इन्होंने बड़े प्यार से मुझे बुलाया और मैं इनका शुक्रगुजार हूँ कि इन्होंने मुझे हमेशा इन्वॉल्व किया। और मुझे खुशी है कि अब राना साहब आ गए तो इंशाल्लाह उनकी बेगम भी साथ बैठी हुई हैं, तो इंशाल्लाह ताला हर चीज़ पूरी होगी, अच्छी होगी। बहरहाल अल्लाह इस महफिल के सदके सबके इबादत में इजाफा फरमाए और जन्नत में जाने का रास्ता सिर्फ यही है और कोई नहीं। बहुत बहुत शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम।